अस्सलाम वालेकुम। हर कलर शे तमाम पाकिस्तानियों के लिए ये वीडियो है। मेरा नाम मशवानी और मैं आज आपको बताऊंगा कि मैं लंदन कैसे आया। सबसे पहले तो अगर आप मुझे देखकर ये समझ रहे हैं कि मेरी शक्ल अगर सलमान खान से नहीं मिलती तो आप ठीक हैं, और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं थोड़ा बहुत माइकल जैक्सन से मिलता हूँ तो शायद आप ठीक नहीं समझ रहे, क्योंकि मैं माइकल जैक्सन की तरह भी नहीं हूँ। एक दफा एक लड़का दरिया पे बैठकर मच्छियाँ पकड़ रहा था, छोटी छोटी मच्छियाँ, बड़ी बड़ी मच्छियाँ कौन से साइज की मच्छियाँ, लेकिन हाँ एक बात है कि वो लाजमी मच्छियाँ पकड़ रहा था। हुआ कुछ यूँ कि एक बुजुर्ग बाबा जी आए और उस लड़के को कहा, ए तुम क्या कर रहे हो? लड़के ने कहा, मैं और क्या कर रहा हूँ, आप देख नहीं रहे, मैं तो मछलियाँ पकड़ रहा हूँ। तुम अपना कितना टाइम जाया कर रहे हो? बाबे ने कहा। उसने कहा, बेटा तुम अभी जवान हो, बाहर मुल्क जाओ, पैसा कमाओ, दौलत बनाओ। उसने कहा, फिर क्या करूँ बाबा जी? उसने कहा, फिर तुम जो है वो बड़ी बड़ी इमारतें बनाओ, पाकिस्तान में बड़े बड़े प्लाजे बनाओ। उसने कहा, फिर क्या होगा? बाबा जी ने कहा कि जब वो तुम बना के रहोगे फिर तुम बूढ़े हो जाओगे। तो उसने कहा, फिर क्या होगा? फिर उसने कहा कि तुम अपने गांव आ जाओ। तो उसने कहा, फिर क्या होगा? बाबा जी ने पता है क्या कहा? नहीं पता। मैं बताता हूँ कि वापस यहीं पे आकर बैठ के मछलियाँ पकड़। और लड़का हंसने लगा और उसने कहा, बाबा जी अगर मैंने मछलियाँ ही पकड़नी तो इतना सब कुछ करने के बावजूद मैं मछलियाँ क्यों पकड़? आइए चले मैं आपको अपनी रियल स्टोरी सुनाता हूँ। हुआ यूँ कि मैं एक पिंड का, एक गाँव का सीधा साधा नौजवान, लंदन में दूर दूर तक मेरे दिमाग में ख्याल नहीं था कि एक दफा क्या हुआ कि हमारे एक अंकल बरतानिया से पाकिस्तान आए। हम उन्हें लेने एयरपोर्ट पर गए। जब मैंने अपने एक चाचा जी के पास गया, मैंने महसूस किया कि इतनी खूबसूरत खुशबू। मैंने चाचा जी से पूछा, चाचा जी आपने कौन सा परफ्यूम लगाया है? चाचा जी ने जवाब दिया, बेटा रहने दे, तेरी औकात से बाहर है। रहने दे, तेरी औकात से बाहर है। ये सुन के मुझे बहुत शौक लगा, मैं बड़ा परेशान हुआ। बाबा जी के बेटे, दुनिया उनके आगे पीछे और मैं सबसे पीछे। मैं भी आहिस्ता आहिस्ता हो लिया उनके साथ और मैं लंदन की चाल डाल से बड़ा मुतासिर होने लगा। फिर क्या होना था? रोज अब्बा जी को यही बताना, मैंने विलायत जाना है। चाचा जी की खुशामते का सुबह सवेरे चाचा के लिए खालिद के तंदूर से पराठे लेकर आना, चावल छोले नान छोले खादी के लेकर आना, चाचा जी के बेटों को बाहर घुमाना ले जाना और लंदन के किस्से सुनना। इतने में आंटी जी से भी बात हुई। आंटी जी ने कहा, हमारा लंदन में बहुत बड़ा घर है, वहाँ पे बहुत मजा है, बड़ी बड़ी इमारतें हैं, हम पाकिस्तान आते हमारा पेट खराब हो जाता है। वाओ इट्स अमेजिंग, ये तो लंदन जाना है हमने। चाचा जी की बड़ी मिन्नतें की, लोगों से शीते से, माके से, राशदे से दाद लिया, थोड़े थोड़े पैसे कमा किए और भाई चाचा जी तो चले गए और हम पहुंच गए लंदन एम्बेसी। अब हुआ इस तरह कि हम पहुंच तो गए लंदन एम्बेसी, लेकिन चौकीदार ने एक डंडा लगाया और बोला, बेटा क्यों वो उधर जा रही है, वहां पे जाके खड़े हो जाओ। मैं चलता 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 जब आखिर में पहुंचा तो मुझे मालूम हुआ कि क्यों में मुझसे आगे भी मुझसे पहले भी 10,000 बंदे तकरीबन खड़े थे। मैंने कहा, बेटा ले तू तो मर गया, तेरी बारी तो शाम को आनी है। मैं क्यों में लगा और अपनी बारी का इंतजार करने लगा। थोड़ी थोड़ी देर बाद कुछ लोग खुश खुश होते निकले। मैं देख रहा था, अरे बाप रे, अरे इनका तो लंदन का वीजा लग गया, इनकी तो लाइफ बन गई। और मैं उनको उसी तरीके से जिस तरह मैंने अपने आप को ख्वाब में देखा था, खुश होते देखा, हंसते हुए देखा। मैंने भी अपने फॉर्म जमा करा दिए और खैर मैं वापस आ। फिर क्या हुआ? मेरा वीजा लग गया और मैं हो लिया अपने एक रिश्तेदार के पास ताकि उससे फ्लाइट के पैसे उठा लूं और एयरलाइन पर बैठ के मैं लंदन पहुंच ही गया। जैसे ही जहाज उड़ा मेरा दिल धक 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 धक, फिर धक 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 धक। खैर काफी धक धक किया जाए। दिल की धक धक जब रुकी तो मैं एक इमिग्रेशन ऑफिसर के सामने खड़ा था। मैं समझा कि अब मैं बाहर जाऊंगा और बहुत सी दुनिया मेरा इंतजार कर रही होगी। खूबसूरत जो है वो गोरियां वो उठ के मेरे साथ बॉलीवुड के गानों पे नाचने लगेंगी। मैं बाहर निकलूंगा, काम कारोबार की ले क्या जरूरत, बाहर तो बूटे होते हैं ना भाई। अपने जहन में तो यही था ना भाई लंदन में। खैर इमिग्रेशन ने ठप्पा लगाया और उस मुछंदर से आदमी ने मुझे बुरा बुरा गोरे ने देखा। मैं बाहर आ गया। बाहर मेरे दोस्त मेरा इंतजार कर रहे थे। अरे मैं कितना खुश हुआ कि ये मेरे वाकई दोस्त हैं यार, ये तो मुझे भूले ही नहीं। वो मुझे बड़े प्यार से उन्होंने मेरा सामान उठाया और मैंने कहा कि गाड़ी कहाँ खड़ी है? कहते हैं, बेटा यहाँ गाड़ी वाड़ी नहीं, यहाँ पे तुम्हें रेलगाड़ी पे बैठ के जाना पड़ेगा।
پھر کیا تھا، میں ریل گاڑی میں بیٹھا اور ادھر ادھر مونچھوں کو تاؤ دیتا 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 میں پہنچ گیا. اب کیا تھا، اپنے دوستوں کے گھر پہنچنا تھا. دوستوں نے تعارف کرایا. جی ان سے ملیے، یہ ہیں ہمارے دوست مشوانی. شکل سے تو یہ بہت ہی الو کے پٹھے نظر آتے ہیں. میں نے کہا جی نہیں ابھی آپ نظر تو آ رہے ہیں، لیکن جب ہم آپ کو لے کے جائیں گے نائی کی دکان پہ تو آپ کا جو ہے وہ چہرہ اٹ ول بی ٹوٹلی چینج. تو کیا اچھا، میں نے کہا کھانے کا کیا پروگرام ہے ویسے؟ بیٹا کھانا تو اس طرح ہے کہ ہم لوگ تو کھا چکے ہیں، تھوڑا سا شاید بچا ہو، اور وہ کھا کے نہ زیادہ کام آپ سے نہیں کراتے. مجھے پتہ ہے آپ کو کوکنگ نہیں آتی ہوگی، تو برتن جو پڑے ہوئے ہیں سنک میں وہ دھو دینا. میں نے تو کبھی برتن نہیں دھوئے تھے. خیر کیا ہوا، ایک دوست میرا بڑے جذبات میں آیا. یار اس کو دیکھو، اس کو تو ہم ساتھ لے کے باہر نہیں جائیں گے، یہ تو بالکل فریش ہی نظر آتا ہے. اور پھر ان ظالموں نے پتہ ہے کیا کیا، میرا یہ حال کر دیا. مجھے وہ نائی کے پاس لے گئے اور میرے بال کٹوا دیے. میری ہلکی ہلکی پیاری پیاری داڑھی کو خط مار مار کے انہوں نے فرینچ کٹ میں تبدیل کر دیا. اس نے کہا کہ اب لگتا ہے کہ لنڈن کا منڈا ہے. اور میں نے کہا کہ جاب کی کیا صورتحال ہے، وہ درخت کہاں ہے جس پہ پیسے ہوتے ہیں. خیر اس کو فون کیا، اس نے فون بند کر دیا، اس کو فون کیا، اس نے فون، کوئی بھی فون اٹھانے کو تیار نہیں تھا. اور آخر کار ہمارے لیے کوئی جاب بھی نہیں تھی کیونکہ ہم لوگ پاکستان سے آئے تھے. میں نے اپنے چاچا کو فون لگایا اور اسے پوچھا، ہیلو چاچا جی، میں پاکستان سے لندن آ چکا ہوں، تو میرے لیے کوئی جاب ہے؟ بیٹا ہم لوگوں کا گزارا یہاں پہ بہت مشکل سے ہو رہا ہے، لیکن اپنی آنٹی سے بات کرو. میں نے آنٹی کو فون دیا. میں نے کہا آنٹی جی، آپ کی کوئی فرینڈ ہے، ان کے ہسبینڈ یا کوئی بزنس ہو تو اگر آپ مجھے جو ہے وہ جاب پہ لگوا دیں. آنٹی نے جواب دیا، بیٹا ایسا تو کچھ نہیں ہے، لیکن تم ہمارا گھر ضرور دیکھنے آنا. 5 بیڈ کا ماشاء اللہ ہاؤس ہے. میں نے کہا کہ میں گھر دیکھ کر کیا کروں گا. میں باہر نکلا اور میں باہر ان درختوں کو دیکھنے کے لیے باہر نکلا جن کے اوپر پیسے اگتے تھے. میں نے ادھر دیکھا، ادھر دیکھا، یہاں دیکھا، پاؤنڈ کی تلاش، ڈالر کی تلاش، پیسے کی تلاش. آخر میں مجھے جاب، پتہ ہے آپ کو وہ کون سی جاب تھی؟ 16 گھنٹے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کر، پتہ ہے کیا کرنا؟ صفائی کرنا. میں نے کلیننگ کی. میں نے اپنے نازک نازک گورے گورے ہاتھوں سے، خیر تھوڑا سا اوور ہو گیا، میں نے اپنے نازک نہیں، میں نے اپنے ہاتھوں سے مزدوری کی. پھر مجھے کیا ہونا تھا، سیکیورٹی آفیسر کی جاب مل گئی. میرے لیے سیکیورٹی آفیسر کی جاب ملنا کسی بہت بڑے کیا کہتے ہیں فوج کے جرنیل سے کم نہیں تھی. ارے باپ رے، جب میں نے تنخواہ کاؤنٹ کرنا شروع کیا تو یہ تو پاکستانی بھائی جرنیل کی تنخواہ سے زیادہ تھی. تو آپ مجھے کہہ سکتے ہیں کہ میں لندن میں چوکیدار کی صورت میں ایک جرنیل بن گیا. پھر کیا تھا، پھر لندن کی لائف میں گلتا رہا، مکس ہوتا رہا، بہت آگے بڑھتا گیا، مختلف جابیں کی، سالوں کے سال گزار. پاکستان کا ایک ایک لمحہ میری آنکھوں میں خوبصورت خواب کی طرح آتا تھا. میرے بہت پیارے پیارے دوست آج بھی مجھے یونس کے گول گپے یاد آتے ہیں، مجھے ننے کے کچالو یاد آتے ہیں، مجھے راشد کے کباب یاد آتے ہیں. آج بھی مجھے اپنے بہت یاد آتے ہیں. آج بھی مجھے کھیل کے وہ میدان یاد آتے ہیں جہاں کبھی ہم بے پرواہ دوڑا کرتے تھے. پاکستان ایک جنت سے کم نہیں میرے دوستوں. پاکستان میں اللہ کا شکر ہے دنیا کی ہر اپرچونٹی موجود ہے. پاکستان میں 4 موسم ہیں جو کہ دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں. پاکستان میں اپرچونٹیز ہیں، پاکستان میں ٹیلنٹ ہے. لیکن پتہ ہے کیا، ہمیں یہ ٹیلنٹ بنوانے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا، ہمیں کوشش کرنی ہوگی. ہم لوگ اپنا ملک چھوڑ کے یہاں تو آ جاتے ہیں تاکہ ہم کوئی بڑے آدمی بن سکیں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. کئی مہینے، کئی سال تک بھوکے سونا پڑتا ہے، تاریک کمروں میں رہنا پڑتا ہے. نہ کوئی اپنا ہوتا ہے، نہ کوئی رشتہ دار ہوتا ہے. بس ہوتے ہیں
تو صرف آپ ہوتے ہیں. تو میری آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے. آپ لوگ تو سیریس ہی ہو گئے یار, میں تو مذاق کر رہا تھا. اچھا, میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ حقیقت بات یہ ہے کہ پاکستان از ون آف دا بیسٹ لینڈ آن دا پلانٹ. پاکستان کی فضائیں انتہائی پیاری ہیں. پاکستان سے پیار کریں, اپنوں سے پیار کریں, اپنے ملک میں اپنے لیے اپرچونٹیز پیدا کریں. پاکستان پائندہ باد.